अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है क्रिसमस की हकीकत। क्रिसमस क्या है और क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम 25 दिसंबर को पैदा हुए और क्रिसमस मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए और क्रिसमस की मुबारकबाद देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए। क्रिसमस क्रिसमस अल्फाज क्राइस्ट और मैस का मुरक्कब है। क्राइस्ट मसीह को कहते हैं और मैस इज्तमा को कहते हैं। इकट्ठा होना यानी कि मसीह के लिए इकट्ठा होना। इसका मफ़हूम ये हुआ कि मसीही इज्तमा या योम मिलाद मसीह यानी कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का दिन। 25 दिसंबर का दिन दुनिया भर की ईसाई अक़वाम में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का योम पैदाइश यानी कि ईद मिलादुल मसीह यानी क्रिसमस के नाम से इंतहाई तर्ज को एहतशाम से मनाया जाता है। लेकिन खुशकिस्मती से ईसाइयों में कुछ हकीकत पसंद मकातब फ़िक्र ताहाल भी मौजूद हैं, जो ये तस्लीम करते हैं कि 25 दिसंबर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन नहीं है, बल्कि दीगर बुत परस्त अक़वाम से ली गई बिद्दत है। फ़क़्त यही नहीं, बल्कि तारीख़ कलीसिया में क्रिसमस की तारीख़ कभी एक सी नहीं रही, क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का योम पैदाइश किसी भी ज़रिए से कतईयत से मालूम नहीं, बल्कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का योम पैदाइश बिल्कुल नामालूम है और योम पैदाइश के मुतालिक फ़क़्त अंदाज़े और तख़मीने लगाए गए हैं। कोई मुस्तनद दलील नहीं मिलती कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम 25 दिसंबर को पैदा हुए, बल्कि हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। कुरान पाक और अनाजील में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के मालूम वाक़यात की रोशनी में ये बात अयां होती है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत मौसम गर्मा में हुई। इसके बावजूद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का योम पैदाइश 25 दिसंबर को मुकर्रर किया गया, क्योंकि इब्तदाई ईसाइयत को तहफ़्फ़ुज़ देने वाले मुशरिक अहले रूम अपने सूरज देवता का जन्मदिन 25 दिसंबर को ही मनाया करते थे और मिस्र के फ़िरौन अपनी मशहूर देवी आइसिस के बेटे होरस देवता का जन्मदिन भी 25 दिसंबर को मनाया करते थे। ईद के तौर पर 25 दिसंबर को मनाने का रवाज तारीख में सबसे पहले हमें बाबुल की तहजीब से मिलता है, क्योंकि अहले बाबुल 25 दिसंबर को शहर के बानी नमरूद बादशाह की सालगिरह मनाया करते थे, जबकि किसी शख्सियत के जन्मदिन को त्यौहार के तौर पर मनाना या खुद अपनी सालगिरह मनाना नमरूद, फ़िरौन और मुशरिक अक़वाम का तरीका है। और सिर्फ इस्लाम नहीं, बल्कि बाइबल की तालीम के मुताबिक भी ऐसे त्यौहार मनाना बिल्कुल भी जायज़ नहीं है। क्रिसमस मनाना या क्रिसमस की मुबारकबाद देना या क्रिसमस मनाने वालों के साथ मिल के उनकी पार्टियों में जाना, क्या ये हराम है? बिल्कुल हराम है। यहाँ हम कुरान पाक और हदीस और सलफ़ सालिहीन की रूह से कुछ दलाइल पेश करते हैं। इस बात का लोग शऊर नहीं रखते कि जब हम किसी को क्रिसमस की मुबारकबाद देते हैं, तो हम इस बात से इत्तफ़ाक़ कर रहे होते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम 25 दिसंबर को पैदा हुए, और हम इस बात से भी इत्तफ़ाक़ कर रहे होते हैं कि अल्लाह ने बेटा पैदा किया, नाउज़ बिल्लाह। क्योंकि ईसाइयों के अकीदे के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह का बेटा है, नाउज़ बिल्लाह, जबकि इस बात का इकरार कुफ्र और शिर्क तक पहुँचा देता है। अल्लाह ताला पाक है और उससे भी पाक है जो कि ये शिर्क करते हैं। सूरह इखलास अल्लाह ताला की वहदानियत का मुकम्मल सबूत है। सूरह इखलास का तर्जुमा है कि कह दो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, नहीं जना उसने किसी को और ना ही वो खुद जना गया, और उसका कोई भी हमसर नहीं। एक और जगह पर अल्लाह ताला फरमाता है, करीब है इस बात से आसमान फट पड़े और जमीन शक हो जाए और पहाड़ गिरकर रेजा रेजा हो जाए कि दावा किया उन्होंने रहमान के लिए औलाद का, यानी अल्लाह ने बेटा पैदा किया, नाउज़ बिल्लाह। तो रहमान के लायक नहीं है कि वो औलाद बनाए, पैदा करे या रखे। अब देखिए कि जैसे सूरह इखलास है, अगर हम इसका तर्जुमा पढ़ते हैं, इसको समझते हैं अच्छी तरह से, तो हमें पता चल जाता है कि इस सूरत में कई मौजू यानी ईसाई, यहूदी, मुशरिकीन, अरब फ़लसफ़ा और हिंदुओं का रद्द है, क्योंकि ईसाई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा मानते हैं, नाउज़ बिल्लाह, और जो यहूदी हैं वो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा मानते हैं। मुशरिकीन अरब फ़रिश्तों को अल्लाह की बेटियां मानते हैं। हिंदू करोड़ों की तादाद में मखलूक खुदा मानते हैं, यानी कि वो, और जो फ़लसफ़ा है
وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے عضوِ اشرح اللہ تعالیٰ سے نکلی ہوئی ہے اور کائنات کا نام چلا رہی ہے، یعنی کسی کو اللہ کا بیٹا کہنا اس قدر خطرناک اور خوفناک بات ہے کہ اس کی وجہ سے کائنات کا نام ترہم برہم ہو رہا ہے۔ اس زمین کے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور اپنوں نے کہا رحمانیوں نے کوئی اولاد بنا لی ہے، بلا شبہ یقیناً تم ایک بہت بھاری بات کو آئے ہو۔ آسمان قریب ہے کہ پھٹ پڑے اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ کر کے گر پڑے کہ انہوں نے رحمان کے لیے کسی اولاد کا دعویٰ کیا، حالانکہ رحمان کے لائق نہیں کہ وہ کوئی اولاد بنائے۔ تو ذرا تصور کیجئے اور ایک لمحے کے لیے غور کیجئے کہ کیا عیسائیوں کو کرسمس کی مبارک دینی چاہیے اور مبارکباد پیش کر کے اس میں ہم شریک نہیں ہوں گے؟ تو کیا انہیں مبارکباد دے کر ان کے باطل عقیدے کا اقرار اس کا جرم عظیم نہیں کریں گے؟ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سے زیادہ کوئی صبر کرنے والا نہیں اس تکلیف دہ بات پر جس سے وہ سنتا ہے، جو لوگوں کے لیے اولاد بناتے ہیں، جو لوگ اللہ کے لیے اولاد بناتے ہیں اور اس کا شریک بناتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ انہیں معاف کرتا رہتا ہے اور اس سے درگزر کرتا رہتا ہے اور انہیں رزق دیتا رہتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ عز و جل نے فرمایا، ابن آدم نے مجھے جھٹلایا اور اس کے لیے یہ مناسب نہیں تھا اور اس نے مجھے گالی دی، استغفر اللہ، حالانکہ اس کا یہ حق نہ تھا۔ مجھے جھٹلانا یہ کہ ابن آدم یہ کہتا ہے کہ میں اس کو دوبارہ پیدا نہیں کروں گا، حالانکہ مجھے اسے دوبارہ پیدا کرنا اس کے پہلے پیدا کرنے سے زیادہ مشکل نہیں۔ مجھے گالی دینا یہ ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا بیٹا بنا لیا، حالانکہ میں بے نیاز ہوں، نہ میری کوئی اولاد ہے اور نہ میں کسی کی اولاد ہوں اور نہ ہی کوئی میرے برابر ہے۔ کرسمس میں عیسائیوں کو مبارکباد دینے اور ہیپی کرسمس کا مطلب، میری کرسمس کا مطلب اللہ کو بیٹا ہونے کی مبارکباد دینا ہے۔ کرسمس ڈے منانا کفار کی مشابہت ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غیر قوم کی رسومات، جشن، ان کے تہوار منانے والے کو اپنے مذہب سے نکل جانے اور غیر کے مذہب میں داخل ہونے کا اقرار کرنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ جو شخص کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے تو وہ انہی میں سے ہے، اور ان کے عقائد، عبادات کے مشابہت رکھنا حقیقتاً یہ ان کی عبادت، عادات اور تبلیغ کا اہم ذریعہ ہے۔ ان کی عادتوں اور صفات میں ان کے ساتھ مشابہت رکھنا امت کی کمزوری، ذلت، پستی اور ذلت ہے۔ کرسمس ڈے دین اسلام میں ایک لت ہے۔ اسلام میں مسلمانوں کے لیے 2 عیدیں مقرر ہیں، تیسری عید نہیں ہے، اور دین اسلام میں بدعت جاری کرنا کتاب اور سنت اجماع امت کے اقوال کی روشنی میں حرام ہے۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے کفار کی مشابہت اختیار کی تو وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اب دیکھیں کہ چنانچہ کفار کے ساتھ عادات میں مشابہت اختیار کرنے میں اتنی بڑی وعید ہے، تو اس سے بڑھ کر عبادات میں مشابہت اختیار کرنے میں کتنی بڑی وعید ہوگی۔ یاد رکھیے کہ غیر مسلموں کے مذہبی تہواروں کے موقع پر ان کو مبارکباد دینا یہ حرام ہے۔ اس میں شرعی حکم یہ ہے کہ یہ تہوار مشرکانہ اعتقادات پر مبنی ہوتے ہیں اور مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمارے لیے شرک سے برات اور بے تعلقی کا اظہار ضروری ہے۔ کرسمس کی مبارکباد دینا گویا ان کے نقطہ نظر کی تائید ہے، اس لیے کرسمس کی مبارکباد دینا بالکل بھی جائز نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔